दुनिया के लिए खतरे की घंटी बज चुकी है। ईरान ने अमेरिका इसराइल को तिगनी का नाच तो निचवा दिया है, साथ ही दुनिया महंगाई और तेल की कीमतों में इजाफे और सप्लाई की शॉर्टेज का शिकार होना शुरू हो चुकी है। अमेरिका इसराइल के ईरान पर हमले के बाद आबनाए हुर्मुज़ बंद होने की वजह से आलमी तेल की मंडियों के लिए बड़ा खतरा पैदा हो चुका है। आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश से पाकिस्तानी मईशत पर क्या असरात मुरतब होंगे? क्या पेट्रोल मज़ीद महंगा हो जाएगा? इस व्लॉग में तमाम अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं सबा चौधरी। व्यूअर्स, अमेरिका और इसराइल के ईरान पर हमलों के बाद तेहरान ने फौरी जवाबी कार्रवाइयां शुरू कर दी हैं, जिनमें हर गुजरते लम्हे शिद्दत आ रही है। इसराइल, कतर, मुत्तहिदा अरब इमारात, कुवैत, बहरीन, उर्दन, सऊदी अरब, इराक और ओमान में इनके असासों को निशाना बनाया गया है। तज्जियाकार खबरदार कर रहे हैं कि आलमी तेल की कीमतों में शदीद इजाफा हो सकता है, क्योंकि ईरानी हुकाम ने दुनिया की अहम तरीन समुद्री गुजरगाहों में से एक आबनाए हुर्मुज़ को बंद कर दिया है। हफ्ते के रोज़ यूरोपीय यूनियन के एक ओहदेदार ने रॉयटर्स को बताया कि आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों को ईरान के एलीट इस्लामी इनकलाबी गार्ड कोर की जानिब से वेरी हाई फ्रीक्वेंसी पैगामात मौसूल हो रहे हैं, जिनमें कहा जा रहा है कि कोई भी जहाज़ आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त नहीं रखता। लेकिन यूरोपीय ओहदेदार ने यह भी वाज़ेह किया कि ईरान ने बाज़ाब्ता तौर पर आबनाए हुर्मुज़ बंद नहीं की। इसके बावजूद जारी तनाज़े के बायस कई ऑयल टैंकर मालिकान ने इस रास्ते से तेल और गैस की तरसील आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दी है। एक बड़े तिजारती इदारे के आला ओहदेदार ने नाम जाहिर ना करने की शर्त पर रॉयटर्स को बताया कि हमारे जहाज़ चंद दिनों तक वहीं रुके रहेंगे। यूनान समेत बाज़ ममालिक ने भी अपने जहाज़ों को इस आबी रास्ते से गुजरने से गुरेज करने का मशवरा दिया है। इस अहम समुद्री गुजरगाह में किसी भी किस्म का अदम इस्तेहकाम आलमी मौशी तवाज़ुन को हिला सकता है। आबनाए हुर्मुज़ कहाँ वाक़या है, ये जानना बहुत अहम है। व्यूअर्स, आबनाए हुर्मुज़ ओमान और मुत्तहिदा अरब इमारात की एक जानिब और ईरान की दूसरी जानिब वाक़या है। ये खलीज फ़ारिस को खलीज ओमान और आगे बहीरे अरब से मिलाती है। ये अपने तंग तरीन मकाम पर सिर्फ 33 किलोमीटर चौड़ी है, जबकि जहाज़ रानी का रास्ता दोनों समतों में तकरीबन 3 किलोमीटर रह जाता है, जिसकी वजह से ये हमलों के लिए नहायत हसास है। अपनी तंगी के बावजूद ये दुनिया के सबसे बड़े खाम तेल बरदार जहाज़ों को गुजरने की सहूलत देती है। मशरिक़ वस्ता के बड़े तेल और गैस बरामद कुनंदगान आलमी मंडियों तक रसाई के लिए इसी रास्ते पर इन्हसार करते हैं, जबकि दरामद कुनंदगान ममालिक इसकी बिला तातुल सरगर्मी पर मुनहसर हैं। कितना तेल और गैस इस रास्ते से गुजरता है, इस बारे में एनर्जी इंफॉर्मेशन एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक 2024 में रोज़ाना तकरीबन 2 करोड़ बैरल तेल आबनाए हुर्मुज़ से गुजरता है, जिसकी मालियत सालाना आलमी तवानाई तिजारत में तकरीबन $500 अरब बनती है। इस रास्ते से गुजरने वाला खाम तेल ईरान, इराक, कुवैत, कतर, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात से आता है। ये बहरी रास्ता LNG गैस की तिजारत में भी कलीदी किरदार अदा करता है। एनर्जी इंफॉर्मेशन एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक 2024 में आलमी LNG सप्लाई का तकरीबन 5वां हिस्सा इसी गुजरगाह से गुजरा, जिसमें सबसे बड़ा हिस्सा कतर का था। आबनाए हुर्मुज़ से तेल और गैस की सप्लाई कहां तक जाती है, इस बारे में एनर्जी इंफॉर्मेशन एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक 2024 में आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले 84% खाम तेल और कंडेंस्ड की तरसील एशियाई मंडियों की तरफ गई। इसी तरह LNG का 83% हिस्सा भी एशिया पहुंचा। चीन, भारत, जापान और जनूबी कोरिया ने मिलकर गुज़िश्ता साल इस रास्ते से गुजरने वाले तेल का तकरीबन 69% खरीदा। इन ममालिक की सनतें, ट्रांसपोर्ट निज़ाम और बिजली के ढांचे खलीजी तवानाई पर इन्हसार करते हैं। तेल की कीमतों में इजाफा ख़ास तौर पर चीन, भारत और जनूब मशरक़ी एशियाई ममालिक को शदीद मुतासिर करेगा। अगर आबनाए हुर्मुज़ बंद हो जाए तो क्या होगा? व्यूअर्स, ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक इस गुजरगाह को बंद करने का हतमी फ़ैसला मुल्क की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल करेगी, जिसे हुकूमत की तौसीक दरकार होगी। ताहम हालिया कशीदगी के बायस तवानाई के ताजर पहले ही अलर्ट हैं। आलमी एनर्जी एक्सपर्ट्स और तज्जियाकारों के मुताबिक जंग शुरू होने के बाद आबनाए हुर्मुज़ से जहाज़ों की आमदोरफ्त में वाज़ेह कमी आई है, जबकि खलीज ओमान और खलीज फ़ारिस के दोनों अतराफ लंगर अंदाज जहाज़ों की तादाद बढ़ गई है। इनके मुताबिक दुनिया भर में समुंदर के ज़रिए मुंतकिल होने वाले तकरीबन 30% खाम तेल का गुज़र इसी रास्ते से होता है। इसके अलावा आलमी जेट फ्यूल का तकरीबन 20% और पेट्रोल का 16% भी इसी गुजरगाह से गुजरता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक कम से कम 150 ऑयल और LNG टैंकर आबनाए हुर्मुज़ से बाहर खलीजी पानियों में लंगर अंदाज हो चुके हैं।
برطانیہ کی یونائٹڈ کنگڈم میری ٹائم ٹریڈ آپریشنز نے بھی آبنائے ہرمز میں اہم فوجی سرگرمی کی اطلاع دی۔ انٹرنیشنل کرائسس گروپ کے ایران پروجیکٹ کے ڈائریکٹر علی واس کے مطابق اگر آبنائے ہرمز بند ہوتی ہے تو عالمی سطح پر تجارت ہونے والے تقریباً 5ویں حصے کے تیل کی ترسیل فوری متاثر ہوگی اور قیمتیں صرف بڑھیں گی نہیں بلکہ خوف کے باعث اچانک اور شدید چھلانگ لگائیں گی۔ اس کا جھٹکا صرف توانائی کی عالمی منڈیوں تک محدود نہیں رہے گا بلکہ مالیاتی حالات سخت ہوں گے، مہنگائی بڑھے گی اور کمزور معیشتیں چند ہفتوں میں کساد بازاری کے قریب پہنچ سکتی ہیں۔ عالمی معیشت پر کیا اثر پڑے گا؟ یہ سب سے اہم سوال ہے۔ تو ویورز، انرجی کی سپلائی چین میں خلل عالمی معیشت پر براہ راست اثر ڈالے گا، جس سے ایندھن اور صنعتی پیداوار کی لاگت میں اضافہ ہوگا۔ برطانیہ کی کمپنی کیپٹل اکنامکس کے ماہر معاشیات حامد حسین کے مطابق اگر خام تیل کی قیمت $100 فی بیرل تک جا کر کچھ عرصہ برقرار رہتی ہے تو عالمی مہنگائی میں 0.6 سے 0.7% تک اضافہ ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ قدرتی گیس کی قیمتیں بھی بڑھیں گی۔ اس صورتحال سے مرکزی بینکس کے لیے شرح سود میں کمی کی رفتار سست ہو سکتی ہے، خاص طور پر ابھرتی ہوئی معیشتوں میں جہاں پالیسی سازی اجناس کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کے لیے زیادہ حساس ہوتی ہے۔ آبنائے ہرمز کی بندش سے پاکستانی معیشت پر کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ کیا پیٹرول مزید مہنگا ہو جائے گا؟ یہ جاننا بھی بہت اہم ہے۔ ویورز، حالیہ ایران امریکہ جنگ میں آبنائے ہرمز کی بندش سے دنیا بالخصوص پاکستان کو شدید معاشی مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے، کیونکہ پاکستان 90% تیل اور LNG گیس اسی راستے سے حاصل کرتا ہے۔ پاکستان کی تقریباً 95% غیر ملکی تجارت عرب سمندر سے گزرتی ہے۔ عالمی سطح پر اس گزرگاہ کی بندش سے عالمی توانائی اور معاشی دنیا کے لیے تباہ کن ہوں گے۔ یہ تنگ آبی راستہ جو خلیج فارس کو کھلے سمندر سے جوڑتا ہے اور روزانہ تقریباً 20 ملین بیرل تیل جو عالمی تیل کی کھپت کا تقریباً 20% بنتا ہے اور LNG گیس کا ایک بڑا حصہ اسی راستے سے گزرتا ہے۔ یہ اہم راستہ خلیج فارس کے بڑے پیداواری ممالک سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، عراق، کویت، قطر اور ایران کو کھلے سمندر سے ملاتا ہے۔ اس کی طویل بندش تیل کی قیمتوں میں اضافے اور دنیا بھر میں معاشی تباہی کا باعث بنے گی۔ پاکستان کے لیے اس بندش کے اثرات خاص طور پر شدید اور کثیر الجہتی ہوں گے، کیونکہ یہ خلیجی خطے سے درآمد شدہ توانائی پر بہت زیادہ انحصار کرتا ہے۔ بندش کی صورت میں اسٹریٹجک ذخائر جلد ختم ہو جائیں گے۔ موجودہ ایندھن کے ذخائر شاید 1 ماہ تک چل سکیں، جس سے شدید قلت پیدا ہوگی۔ عالمی تیل کی قیمتیں ڈرامائی طور پر بڑھ سکتی ہیں، جو براہ راست پاکستانی صارفین اور صنعتوں کے لیے پیٹرول، ڈیزل اور بجلی کی قیمتوں میں بہت بڑا اضافہ لائے گی۔ یہ بندش مینوفیکچرنگ اور زراعت کے شعبے کو شدید متاثر کر سکتی ہے، جس سے برآمدات کم ہو سکتی ہیں، جس سے ملک میں مہنگائی اور غربت میں بے پناہ اضافہ ہو جائے گا۔ آبنائے ہرمز کی بندش پاکستان کے بیلنس آف پیمنٹس کے بحران کو مزید خراب کر سکتا ہے، زر مبادلہ کے ذخائر پر دباؤ ڈال سکتا ہے اور حکومت کی بنیادی ضروریات کو سبسڈی دینے یا قرض کی ادائیگی کی صلاحیت کو محدود کر سکتا ہے۔ تجزیہ کار کہتے ہیں کہ آبنائے ہرمز کی طویل بندش اقوام عالم کے لیے معاشی اقتصادی مسائل کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے۔ ویورز، یہ صرف ایک جغرافیائی تنازعہ نہیں رہا، یہ عالمی معیشت کی شہرخ پر رکھا گیا دباؤ ہے۔ پاکستان جیسے ممالک کے لیے یہ لمحہ تشویش کا باعث ہے، کیونکہ جب عالمی طاقتیں ٹکراتی ہیں تو سب سے زیادہ بوجھ کمزور معیشتیں اٹھاتی ہیں۔ اب سوال صرف یہ نہیں کہ جنگ کون جیتے گا، اصل سوال یہ ہے کہ مہنگائی کی اس نئی جنگ میں عوام کیسے بچیں گے۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی، مجھے دیں اجازت، اللہ نے کے بعد۔